मुसलमानों को और उनके सरदार फखर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब कुफार से तकालीफ पहुंचती ही रहीं और आए दिन उनमें बजाय कमी के इजाफा ही होता रहा, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम को इसकी इजाजत फरमा दी कि वो यहाँ से किसी और जगह चले जाएं। तो बहुत से हजरात ने हबशा की हिजरत फरमाई। हबशा के बादशाह अगरचे नसरानी थे और उस वक्त तक मुसलमान ना हुए थे, मगर उनके रहम दिल और मुनसिफ मिजाज होने की शोहरत थी। चुनाचा नबूवत के 5वें बरस रजब के महीने में पहली जमात के 11 या 12 मर्द और 4 या 5 औरतों ने हबशा की तरफ हिजरत की। मक्का वालों ने उनका पीछा भी किया कि ये ना जा सके, मगर ये लोग हाथ ना आए। वहां पहुंचकर उनको खबर मिली कि मक्का वाले सब मुसलमान हो गए और इस्लाम को गलबा हो गया। इस खबर से ये हजरात बहुत खुश हुए और अपने वतन वापस आ गए। लेकिन मक्का मुकरमा के करीब पहुंचकर मालूम हुआ कि यह खबर गलत थी और मक्का वाले उसी तरह बल्कि उससे भी ज्यादा दुश्मनी और तकलीफें पहुंचाने में मसरूफ हैं। तो बड़ी दिक्कत हुई। उनमें से बाज हजरात वहीं से वापस हो गए और बाज किसी की पनाह लेकर मक्का मुकरमा में दाखिल हुए। ये हबशा की पहली हिजरत कहलाती है। उसके बाद एक बड़ी जमात ने, जो 83 मर्द और 18 औरतें बतलाई जाती हैं, मुतफर्रिक तौर पर हिजरत की और यह हबशा की दूसरी हिजरत कहलाती है। बाज सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम ने दोनों हिजरतें की और बाज ने एक। कुफार ने जब ये देखा कि ये लोग हबशा में चैन की जिंदगी बसर करने लगे हैं, तो उनको और भी गुस्सा आया और बहुत से तोहफे तहाइफ देकर नजाशी शाह हबशा के पास एक वफद भेजा, जो बादशाह के लिए भी बहुत से तोहफे लेकर गया और उसके खवास और पादरियों के लिए भी बहुत से हदिये लेकर गया। जाकर अव्वल हुकाम और पादरियों से मिला और हदिये देकर उनसे बादशाह के यहाँ अपनी सिफारिश का वादा लिया और फिर बादशाह की खिदमत में यह वफद हाजिर हुआ। अव्वल बादशाह को सजदा किया और फिर तोहफे पेश करके अपनी दरखास्त पेश की और रिश्वतखोर हुक्काम ने तायीद की। उन्होंने कहा कि ए बादशाह, हमारी कौम के चंद बेवकूफ लड़के अपने कदीमी दीन को छोड़कर एक नए दीन में दाखिल हो गए, जिसको ना हम जानते हैं ना आप जानते हैं, और आपके मुल्क में आकर रहने लगे। हमको शुरफाए मक्का ने और इन लोगों के बाप, चचा और रिश्तेदारों ने भेजा है कि इनको वापस लाएं। आप इनको हमारे सुपर्द कर दें। बादशाह ने कहा कि जिन लोगों ने मेरी पनाह पकड़ी है, बगैर तहकीक इनको हवाले नहीं कर सकता। अव्वल उनसे बुलाकर तहकीक कर लो, अगर ये सही हुआ तो हवाले कर दूंगा। चुनाचे मुसलमानों को बुलाया गया। मुसलमान अव्वल तो बहुत परेशान हुए कि क्या करें, मगर अल्लाह के फजल ने मदद की और हिम्मत से ये तय किया कि चलना चाहिए और साफ बात कहना चाहिए। बादशाह के यहाँ पहुंचकर सलाम किया। किसी ने एतराज किया कि तुमने बादशाह को आदाब शाही के मुवाफिक सजदा नहीं किया। उन लोगों ने कहा, हमको हमारे नबी ने अल्लाह के सिवा किसी को सजदा करने की इजाजत नहीं दी। उसके बाद बादशाह ने उनसे हालात दरियाफ्त किए। हजरत जाफर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आगे बढ़े और फरमाया कि हम लोग जहालत में पड़े हुए थे, ना अल्लाह को जानते थे ना उसके रसूलों से वाकिफ थे। पत्थरों को पूछते थे, मुर्दार खाते थे, बुरे काम करते थे, रिश्ते नातों को तोड़ते थे। हम में का कभी ज़ईफ को हलाक कर देता था। हम इसी हाल में थे कि अल्लाह ने अपना एक रसूल भेजा, जिसके नसब को, उसकी सच्चाई को, उसकी अमानतदारी को, परहेजगारी को हम खूब जानते हैं। उसने हमको एक अल्लाह वाहदहू ला शरीक लग की इबादत की तरफ बुलाया और पत्थरों और बुतों के पूजने से मना फरमाया। उसने हमको अच्छे काम करने का हुक्म दिया, बुरे कामों से मना किया। उसने हमको सच बोलने का हुक्म दिया, अमानतदारी का हुक्म दिया, सिला रहमी का हुक्म दिया, पड़ोसी के साथ अच्छा बर्ताव करने का हुक्म दिया, नमाज, रोजा, सदका खैरात का हुक्म दिया और अच्छे इखलाक तालीम किए। जिना, बदकारी, झूठ बोलना, यतीम का माल खाना, किसी पर तोहमत लगाना और इस किस्म के बुरे अमाल से मना फरमाया। हमको कुरान पाक की तालीम दी, हम उस पर ईमान लाए और उसके फरमान की तामील की, जिस पर हमारी कौम हमारी दुश्मन हो गई और हमको हर तरह से सताया। हम लोग मजबूर होकर तुम्हारी पनाह में अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद से आए हैं। बादशाह ने कहा, जो कुरान तुम्हारे नबी लेकर आए हैं वो कुछ मुझे सुना दो। हजरत जाफर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने सूरह मरियम की अव्वल की आयतें पढ़ी, जिसको सुनकर बादशाह भी रो दिया
اور اس کے پادری بھی جو کثرت سے موجود تھے سب کے سب اس قدر روئے کہ داڑیاں تر ہو گئیں۔ اس کے بعد بادشاہ نے کہا کہ خدا کی قسم، یہ کلام اور جو کلام حضرت موسیٰ علیہ السلام لے کر آئے تھے ایک ہی نور سے نکلے ہیں، اور ان لوگوں سے صاف انکار کر دیا کہ میں ان کو تمہارے حوالے نہیں کر سکتا۔ وہ لوگ بڑے پریشان ہوئے کہ بڑی ذلت اٹھانا پڑی۔ آپس میں صلح کر کے ایک شخص نے کہا کہ کل میں ایسی تدبیر کروں گا کہ بادشاہ ان کی جڑ ہی کاٹ دے گا۔ ساتھیوں نے کہا بھی کہ ایسا نہیں چاہیے، یہ لوگ اگرچہ مسلمان ہو گئے مگر پھر بھی رشتہ دار ہیں، مگر اس نے نہ مانا۔ دوسرے دن پھر بادشاہ کے پاس گئے اور جا کر کہا کہ یہ لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، ان کو اللہ کا بیٹا نہیں مانتے۔ بادشاہ نے پھر مسلمانوں کو بلایا۔ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم فرماتے ہیں کہ دوسرے دن کے بلانے سے ہمیں اور بھی زیادہ پریشانی ہوئی۔ بہرحال گئے۔ بادشاہ نے پوچھا کہ تم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ انہوں نے کہا وہی کہتے ہیں جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ان کی شان میں نازل ہوا کہ وہ اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے رسول ہیں، اس کی روح ہے اور اس کا کلمہ ہے، جس کو خدا نے کنواری اور پاک مریم کی طرف ڈالا۔ نجاشی نے کہا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی اس کے سوا کچھ نہیں فرماتے۔ پادری لوگ آپس میں کچھ چک چک کرنے لگے۔ نجاشی نے کہا تم جو چاہے کہو۔ اس کے بعد نجاشی نے ان کے تحفے واپس کر دیے اور مسلمانوں سے کہا تم امن سے ہو، جو تمہیں ستائے اس کو تاوان دینا پڑے گا، اور اس کا اعلان بھی کروا دیا کہ جو شخص ان کو ستائے گا اس کو تاوان دینا ہوگا۔ خمیس اس کی وجہ سے وہاں کے مسلمانوں کا اکرام اور بھی زیادہ ہونے لگا اور اس وفد کو ذلت سے واپس آنا پڑا۔ تو پھر کفار مکہ کا جتنا بھی غصہ جوش کرتا ظاہر ہے۔ اس کے ساتھ ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے نے ان کو اور بھی جلا رکھا تھا، اور ہر وقت اس فکر میں رہتے تھے کہ لوگوں کا ان سے ملنا جلنا بند ہو جائے اور اسلام کا چراغ کسی طرح بجھے۔ اس لیے سرداران مکہ کی ایک بڑی جماعت نے آپس میں مشورہ کیا کہ اب کھلم کھلا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کر دیا جائے۔ لیکن قتل کر دینا بھی آسان کام نہ تھا، اس لیے کہ بنو ہاشم بھی بڑے جتھے اور اونچے طبقے کے لوگ شمار ہوتے تھے۔ وہ اگرچہ اکثر مسلمان نہیں ہوئے تھے، لیکن جو مسلمان نہیں تھے وہ بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قتل ہو جانے پر آمادہ نہیں تھے۔ اس لیے ان سب کفار نے مل کر ایک معاہدہ کیا کہ سارے بنو ہاشم اور بنو مطلب کا بائیکاٹ کیا جاوے، نہ ان کو کوئی شخص اپنے پاس بیٹھنے دے، نہ ان سے کوئی خرید و فروخت کرے، نہ بات چیت کرے، نہ ان کے گھر جائے، نہ ان کو اپنے گھر آنے دے، اور اس وقت تک صلح نہ کی جائے جب تک کہ وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کے لیے حوالے نہ کر دیں۔ یہ معاہدہ زبانی ہی گفتگو پر ختم نہیں ہوا، بلکہ یکم محرم سن 7 نبوی کو ایک معاہدہ تحریری لکھ کر بیت اللہ میں لٹکایا گیا تاکہ ہر شخص اس کا احترام کرے اور اس کو پورا کرنے کی کوشش کرے۔ اور اس معاہدے کی وجہ سے 3 برس تک یہ سب حضرات 2 پہاڑوں کے درمیان ایک گھاٹی میں نظر بند رہے کہ نہ کوئی ان سے مل سکتا تھا، نہ یہ کسی سے مل سکتے تھے، نہ مکہ کے کسی آدمی سے کوئی چیز خرید سکتے تھے، نہ باہر سے آنے والے کسی تاجر سے مل سکتے تھے۔ اگر کوئی شخص باہر نکلتا تو پیٹا جاتا اور کسی سے ضرورت کا اظہار کرتا تو صاف جواب پاتا۔ معمولی سا سامان غلہ وغیرہ جو ان لوگوں کے پاس تھا وہ کہاں تک کام دیتا۔ آخر فاقوں پر فاقے گزرنے لگے اور عورتیں اور بچے بھوک سے بےتاب ہو کر روتے اور چلاتے، اور ان کے اعزاء کو اپنی بھوک اور تکلیف سے زیادہ ان بچوں کی تکالیف ستاتی۔ آخر 3 برس کے بعد اللہ کے فضل سے وہ صحیفہ دیمک کی نظر ہوا اور ان حضرات کی یہ مصیبت دور ہوئی۔ 3 برس کا زمانہ ایسے سخت بائیکاٹ اور نظر بندی میں گزارا، اور ایسی حالت میں ان حضرات پر کیا کیا مشقتیں گزری ہوں گی وہ ظاہر ہے۔ لیکن اس کے باوجود صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نہایت ثابت قدمی کے ساتھ اپنے دین پر جمے رہے، بلکہ اس کی اشاعت فرماتے رہے۔